Welcome to my YouTube channel Matni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. सदक़े का गोश्त कौवों को, चीलों को, कुत्तों को या बिल्लियों को डालना, उनको खिलाना कैसा है। फिर ये सदक़े का गोश्त या जो भी चीज़ सदका करनी हो, जो मुर्गी के अंडे हैं वो सदका करते हैं, कुछ लोग गोश्त सदका करते हैं, कुछ लोग पैसे सदका करते हैं। तो वो जिसकी तरफ से सदका करना हो उसके सर से घुमाकर चक्कर देकर 7 चक्कर लगाते हैं उसके सर से, तो फिर उसके बाद वो सदका करते हैं। तो इसका शरई हुक्म क्या है। सदका बता कर देना ज़रूरी है या बताए बगैर भी सदका दे सकते हैं। और सबसे अफजल सदका कौन सा है कि गोश्त देना सदक़े में ये अफजल है, या अंडे जो मुर्गी के अंडे हैं वो सदक़े में देना ये अफजल है, या फिर कोई और चीज़ जो अफजल चीज़ है वो भी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, सदक़े का गोश्त कौवों को, चीलों को या कुत्तों को या बिल्लियों को डालना, उनको खिलाना ये कैसा है। फिर दूसरे नंबर पर सवाल पूछा जाता है कि सदक़े का गोश्त या जो भी चीज़ सदका करनी हो, जिस तरह कुछ लोग अंडे जो मुर्गी के अंडे हैं वो सदका करते हैं, कुछ लोग गोश्त सदका करते हैं, कुछ लोग पैसे सदका करते हैं। तो वो जिसकी तरफ से सदका करना हो उसके सर से घुमाकर चक्कर देकर 7 चक्कर लगाते हैं उसके सर से, तो फिर उसके बाद वो सदका करते हैं। तो इसका शरई हुक्म क्या है। और फिर सदका बता कर देना ज़रूरी है या बताए बगैर भी सदका दे सकते हैं। और सबसे अफजल सदका कौन सा है। ये इंतहाई अहम सवाल है कि गोश्त देना सदक़े में ये अफजल है या अंडे जो मुर्गी के अंडे हैं वो सदक़े में देना ये अफजल है, या फिर कोई और चीज़ जो अफजल चीज़ है वो भी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। तो ये इंतहाई अहम वीडियो है, आपने वीडियो पूरी देखनी है। वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आपकी बहुत सारी गलत फहमियाँ दूर होंगी और बहुत सारी आपकी मालूमात में भी इजाफ़ा होगा, क्योंकि सदक़े के हवाले से बहुत सारे लोगों के जहनों में गलत फहमियाँ भी पाई जाती हैं और वो अमल करते हैं इस तरह का जो शरीयत ने उस तरह हुक्म नहीं दिया होता। तो आप जो सही तरीका है सदका करने का, अगर वो जानना चाहते हैं तो वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा, दूसरे अहबाब तक पहुंचाइएगा ताकि उनकी भी गलतफहमियाँ दूर हो और मालूमात में इजाफ़ा हो। तो चलें जी शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले इतना अर्ज़ करता चलूँ कि अगर आप सही कुरान पढ़ना चाहते हैं, सही मखारिज के साथ, सही हरूफ की अदायगी के साथ, क़वाइद व ज़वाबित के साथ, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास ये सहूलत मौजूद है ऑनलाइन कुरान पाक पढ़ाने की। तो अगर आप ये पढ़ना चाहते हैं तो इसी वीडियो में ये नीचे व्हाट्सएप नंबर मौजूद है, आप इस पर रब्ता कर सकते हैं और इस सहूलत से आप फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए जी, आइए सवालात की तरफ से। पहला सवाल कि जी क्या सदका बता कर देना ज़रूरी है। तो याद रखें, सदका बता कर देना ज़रूरी नहीं है। आपने देखा होगा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मुस्तहिक होते हैं, उनको सदका देना चाहिए, लेकिन वो सदक़े का जो माल है वो इस्तेमाल करने से, लेने से वो कतराते हैं। आपने बहुत सारे इस तरह के लोग देखे होंगे। तो आप क्या कीजिए, आपने अगर किसी ऐसे फ़र्द को सदका देना है जो है तो मुस्तहिक लेकिन वो सदका लेता नहीं है, तो आप उसे बिन बताए भी सदका दे सकते हैं। बल्कि आप सदक़े की जगह उसे ये कहें कि ये जी मेरी तरफ़ से आपके लिए तोहफ़ा है, आप अपनी ज़रूरत पूरी कर लें, अपने बच्चों की ज़रूरत का पूरी कर लें। उनको बता कर देना ज़रूरी नहीं कि ये सदक़े का माल है, ठीक है जी। बिन बताए भी आप सदका देंगे तो आपका वो सदका हो जाएगा। नीयत जो है ना ये असल चीज़ है, अगर आपकी नीयत हुई तो फिर बिन बताए भी आपका वो सदका अदा हो जाएगा, ठीक है जी। तो इस तरह सामने वाले की जो इज़्ज़त नफ्स है वो भी मजरूह नहीं होगी और आपका भी काम हो जाएगा। अल्लाह ताला आपको उसका बेहतरीन अजर अता फ़रमाएगा, ठीक है जी। और वैसे भी सदका देते हुए एक चीज़ का ख्याल रखें, नबी करीम अलैहिस्सलाम की एक हदीस का मफ़हूम है, फरमाया सबसे बेहतरीन सदका वो है जो एक हाथ से दिया जाए तो दूसरे हाथ को ख़बर ना हो, ठीक है जी। तो अगर आप बता कर देंगे तो फिर तो ये मामलात फैलते जाएंगे। तो इसलिए कोशिश करें कि बिन बताए ही इस अंदाज से सदका दे दें कि सामने वाले को महसूस ही ना हो कि ये सदक़े का माल है। आपकी नीयत सदका देने की है, सामने वाले को पता न चले, तो इस तरह से भी सदका अदा हो जाता है, बल्कि एक बेहतरीन अमल है, ठीक है जी। और एक आसान अंदाज है सदका देने का। दूसरा सवाल कि क्या सदका सर से घुमा कर देना
یہ جو چکر دیے جاتے ہیں تو کیا یہ طریقہ درست ہے؟ تو یاد رکھیں بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں، اور بالخصوص خواتین میں یہ کام پایا جاتا ہے کہ وہ جب بھی کوئی چیز صدقہ کرتی ہیں تو وہ یعنی کسی اپنے بچے کی طرف سے، اولاد کی طرف سے صدقہ کرنا ہو تو وہ اس طرح 7 چکر دے کے پھر وہ صدقہ کرتے ہیں، تو اور سمجھتے ہیں کہ یہی بہترین طریقہ ہے، اس طرح سے صدقہ کرنا چاہیے۔ تو یاد رکھیں شریعت کی طرف سے ایسا کوئی چکر نہیں ہے، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے کہ آپ 7 چکر دیں گے تو پھر ہی صدقہ ادا ہوگا، پھر ہی اس کی آپ کو وہ فائدے پہنچیں گے، پھر ہی آپ کو فضیلت اور اجر و ثواب ملے گا، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ ہمارے خود ساختہ چکر ہیں، شریعت کی طرف سے ایسا کوئی چکر نہیں ہے، کوئی چکر شکر دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ بس جس کی طرف سے بھی صدقہ دینا ہے آپ وہ نیت کر لیں اور جو مستحق ہے اس کو وہ صدقہ دے دیں، تو انشاءاللہ اللہ کرم فرمائے گا اور اس کے فوائد آپ کو ملنا شروع ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ چکر شکر دینا ایسا کوئی چکر بھی نہیں ہے، یہ انتہائی مطلب شریعت میں ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ آئیے اگلا سوال کہ کیا جو لوگ کووں کو، چیلوں کو، کتوں کو، بلیوں کو وہ صدقے کا گوشت ڈال دیتے ہیں تو کیا یہ کام ٹھیک ہے؟ تو یاد رکھیں کوا اور چیل جو ہے اس کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فواسق میں قرار دیا ہے، ان کو مارنے کا حکم ہے، کھلانے کا حکم نہیں ہے۔ آپ کسی غریب کو دے دیں، ایک طرف دیکھیں کہ ایک انسان ہے وہ بیچارہ پریشان ہے اور وہ مستحق ہے، اور اس کے باوجود آپ کووں کو، کتوں کو، چیلوں کو وہ صدقے کا گوشت ڈال رہے ہیں، دوسری طرف انسان ہے وہ پریشان ہے، تو کام تو وہی کرنا چاہیے۔ اصل میں یہ صدقہ اور خیرات اور زکوٰۃ ان سارے معاملات کا اصل مقصود یہ ہوتا ہے کہ غرباء جو ہیں، مساکین جو ہیں، ان کی مدد ہو جائے، ٹھیک ہے جی۔ تو کتوں کو، وہ چیلوں کو ڈالنے سے وہ مقصد پورا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ کیا کریں، آپ کوئی غریب دیکھیں، اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں، کوئی عزیز دیکھیں، وہ ہمسایوں میں دیکھیں، اہل محلہ میں دیکھیں، شہر میں دیکھیں، جو مستحق ہیں انسانوں کو صدقہ دیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ کتوں کو، چیلوں کو یہ نہ ڈالا کریں بلکہ کسی مستحق کو وہ صدقہ دے دیا کریں۔ اب آخری بات جو انتہائی اہم ہے کہ افضل صدقہ کون سا ہے؟ کیا چیز صدقے میں دیں؟ چاول دیں، چینی دیں، آٹا دیں، دال دیں، مرغی کے انڈے دے دیں، گوشت دے دیں، کون سی چیز دیں جس سے زیادہ ثواب ملے، اس سے زیادہ اجر ملے؟ اور اس حوالے سے کچھ لوگ آپ نے دیکھا ہوگا وہ گوشت صدقہ کرتے ہیں، کچھ لوگ انڈے صدقہ کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ افضل صدقہ۔ یاد رکھیں افضل صدقہ جو ہے نا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ صدقہ کریں اور آپ کو اس کا زیادہ اجر ملے تو افضل صدقہ یہ ہے کہ آپ کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کر دیں، ٹھیک ہے جی۔ کوئی بیمار ہے اسے دوائی خرید دیں، کوئی غریب ہے بیچارہ بچوں کی فیس اسکول کی نہیں بھر سکتا، ٹیوشن کی نہیں بھر سکتا تو اس کی فیس بھر دیں، اور اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، تو وہ جو اس کی ضرورت ہے اصل وہ پوری کریں۔ اگر آپ اپنی مرضی کریں گے تو پھر یاد رکھیں کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ جس کو آپ صدقہ دے رہے ہیں وہ آپ کے دیے ہوئے صدقہ سے فائدہ بھی نہیں اٹھا سکتا۔ مثال کے طور پر کوئی بیمار ہے، اسے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ نے گوشت استعمال نہیں کرنا، اور آپ اس کے لیے 5 کلو گوشت لے جائیں، تو اب وہ گوشت تو اس کے کسی کام نہ آیا، تو اس لیے اسی طرح کوئی بیمار ہے، شوگر ہے اسے، آپ اس کے لیے مٹھائی لے جائیں تو وہ اس کے کام نہیں آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ کیا کریں، آپ جو بہترین صدقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ سامنے والے کی ضرورت پورا کریں، اور ضرورت پورا کرنے کے لیے ایک بہترین طریقہ ہے کہ آپ اسے کچھ نقد رقم دے دیں، ٹھیک ہے جی۔ آپ نقدی دیں گے تو اس سے وہ جو بھی اس کی ضرورت ہوگی اس سے وہ اپنی ضرورت پوری کر سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس لیے اپنی مرضی نہ کیا کریں بلکہ آپ نقد رقم دے دیا کریں جو بھی مستحق ہے، تو اس سے کیا ہوگا، جو ہے وہ یہ بہترین صدقہ ہے اور اس سے اس کی ضرورت بھی پوری ہو جائے گی۔ تو امید ہے آپ یہ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔